अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद, मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 12वें पारे का 12वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 की 14 आयतें, आयत नंबर 7 से आयत नंबर 20 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान फ़ी यूसुफ़ व इख़्वतिही आयातुल लिस्साइलीन। यकीनन यूसुफ और उसके भाइयों के वाक़ये में सवाल करने वालों के लिए निशानियाँ हैं। इज़ क़ालू लयूसुफ़ व अख़ूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना व नहनु उसबह इन्ना अबाना लफ़ी ग़लालिम मुबीन। जब उन्होंने कहा कि यूसुफ और उसका भाई यानी बिन्यामीन तो हमारे बाप को हमसे ज़्यादा प्यारे हैं, हालांकि हम एक ताकतवर जमात हैं, यकीनन हमारा बाप तो वाज़ेह गलती में है। उक़्तुलू यूसुफ़ अव इत्रहू अर्ज़न यख़्लु लकुम वजहु अबीकुम व तकूनू मिन बअदिही क़ौमन सालिहीन। यूसुफ को कत्ल कर दो या उसे किसी ज़मीन में फेंक दो ताकि तुम्हारे लिए तुम्हारे बाप का चेहरा खाली हो जाए और उसके बाद तुम लोग नेक लोग बन जाना। क़ाल क़ाइलुम मिनहुम ला तक़्तुलू यूसुफ़ व अलक़ूहु फ़ी ग़याबतिल जुब यल्तक़ितहु बअदुस्सय्यारति इन कुन्तुम फ़ाइलीन। उनमें से एक कहने वाले ने कहा, यूसुफ को कत्ल न करो, अगर कुछ करना ही है तो उसे किसी कुएँ की तह में डाल दो, कोई आता जाता काफ़िला उसे उठा लेगा। क़ालू या अबाना मा लक ला तामन्ना अला यूसुफ़ व इन्ना लहू लनासिहून। उन्होंने कहा, ऐ हमारे बाप, आपको क्या हो गया कि आप यूसुफ के बारे में हमेशा अमीन नहीं समझते, हालांकि हम तो यकीनन उनके खैर ख़्वाह हैं। अरसिलहु माना गदन यरता व यलअब व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इसे कल हमारे साथ भेजिए कि फ़राखी के साथ खाए पिए और खेले कूदे, और यकीनन हम उसकी हिफाजत करने वाले हैं। क़ाल इन्नहु लयहज़ुनुनी अन तज़हबू बिही व अख़ाफ़ु अन याकुलहु ज़िब व अंतुम अन्हु गाफ़िलून। उन्होंने कहा, मुझे तो ये बात गम में डालती है कि तुम उसे ले जाओ, और मैं डरता हूँ कि इसे कोई भेड़िया खा जाए और तुम उससे गाफिल हो। क़ालू लइन अकलहु ज़िब व नहनु उसबतुन इन्ना इज़न लख़ासिरून। उन्होंने कहा, अगर इसे भेड़िया खा जाए जबकि हम एक ताकतवर जमात हैं, तब तो यकीनन हम खसारा पाने वाले होंगे। फ़लम्मा ज़हबू बिही वअजमऊ अन यजअलूहु फ़ी ग़याबतिल जुब वअवहयना इलैहि लतुनब्बिअन्नहुम बिअम्रिहिम हाज़ा वहुम ला यशऊरून। फिर जब वो उसे ले गए और उन्होंने अज़्म कर लिया कि वो उसे कुएं की तह में डाल देंगे, और हमने उस यानी यूसुफ की तरफ वही की कि तू ज़रूर उन्हें उनके उस काम की खबर देगा, और वो उसका शऊर नहीं रखते होंगे। वजाअू अबाहुम इशाअन यबकून। और वो इशा के वक्त अपने बाप के पास रोते हुए आए। क़ालू या अबाना इन्ना ज़हबना नस्तबिक़ु व तरकना यूसुफ़ इंद मताइना फ़अकलहु ज़िब वमा अंत बिमुमिनिन लना वलौ कुन्ना सादिक़ीन। उन्होंने कहा, ऐ हमारे बाप, बेशक हम दौड़ का मुकाबला करने लग गए और हमने यूसुफ को सामान के पास छोड़ दिया तो उसे भेड़िया खा गया, और आप हमारी बात का यकीन करने वाले नहीं, खा हम सच्चे ही हों। वजाअू अला क़मीसिही बिदमिन कज़िब क़ाल बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अमरा फ़सब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआनु अला मा तसिफ़ून। और वो उसकी कमीज़ पर एक झूठा खून लगा कर ले आए। याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, हकीकत ये नहीं बल्कि तुम्हारे नफ्सों ने तुम्हारे लिए एक बात गढ़ ली है, सो सब्र ही बेहतर है, और अल्लाह ही है जिससे इस काम पर मदद तलब की जाती है जो तुम बयान करते हो। वजाअत सय्यारतुन फ़अरसलू वारिदहुम फ़अदला दलवा क़ाल या बुशरा हाज़ा ग़ुलाम वअसर्रूहु बिज़ाअह वल्लाहु अलीमुम बिमा यअमलून। उधर एक काफ़िला आया तो उन्होंने अपना एक पानी लाने वाला भेजा, बस उसने अपना डोल लटकाया तो कहा, वाह खुशखबरी, यहाँ तो एक लड़का है, और उन्होंने उसे सामान्य तिजारत बनाकर छुपा लिया। हालांकि जो कुछ वो कर रहे थे अल्लाह उसे खूब जानने वाला था। वशरौहु बिसमनिन बख्सिन दराहिम मादूदा वकानु फीही मिनज़ ज़ाहिदीन। और उन्होंने उसे थोड़ी सी कीमत चंद दिरहमों के एवज़ बेच डाला और उससे बेरग़बती करने वाले थे। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 12वें पारे का 12वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 की 14 आयतें हैं, आयत नंबर 7 से आयत नंबर 20 तक। इसके अंदर ये जिक्र है कि यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भाइयों ने कुएं में डाल दिया, और उसके बाद एक काफ़िला वहाँ से गुज़रा, उसने कुएं से निकाल लिया। तब आइए देखते हैं, आयत नंबर 7 से 10 के दरमियान है। यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके भाइयों के वाक़यात में, किस्से में इबरत है सवाल करने वालों के लिए। यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भाइयों ने साजिश की और कहा, यूसुफ को कत्ल कर डालो या दूर फेंक दो ताकि तुम्हारे बाप का चेहरा खाली हो जाए और तुमसे मोहब्बत करने लगे। ये घिनौनी साजिश थी, क़त्ए रहमी भी थी, बाप की नाफरमानी भी थी, छोटे बच्चे और मासूम बच्चे पर जुल्म भी था, और बूढ़े माँ बाप
کو تکلیف بھی دینا تھا، بوڑھے باپ کو تکلیف بھی دینا تھا، جبکہ احترام کی ضرورت تھی۔ یعقوب علیہ السلام کا احترام ہونا چاہیے تھا، لیکن بوڑھے باپ کو تکلیف بھی دینا تھا۔ اور بیچارے یوسف کی کیا غلطی تھی؟ وہ تو چھوٹے بچے تھے، ان پر ظلم ہو رہا تھا۔ بالآخر کیا ہوا؟ بھائیوں نے ڈسکس کیا اور اس کے بعد وہ لوگ اس نتیجے پر پہنچے اور اپنے ابا سے کہا ارسلہ معنا غدا یرتع ویلعب وإنا لہ لحافظون، آپ ہمارے ساتھ بھیجیے، وہ کھائیں گے، پیئیں گے، کھیلیں گے، کودیں گے، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ آیت نمبر 12 ہے۔ اس سے یہ پتہ چلا جائز کھیل کود جائز ہے، جائز کھیل کود جائز ہے، اور تفریح کے لیے نکلنا چاہیے، جانا چاہیے، پکنک منانا چاہیے، سال میں ایک مرتبہ تو نکلنا ہی چاہیے۔ تو جائز کھیل کود پرانے زمانے سے چلا آ رہا ہے، اس کے لیے کوئی منع نہیں ہے، اور قرآن نے بھی منع نہیں کیا۔ تو پتہ یہ چلا کہ جو جائز کھیل ہے آدمی کو چاہیے کھیلے، کودے، پکنک کے لیے جائے، دیکھے۔ لیکن یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ مجھے بھیڑیے کا ڈر لگتا ہے، کیونکہ صحرا کے اندر رہو گے تو وہاں بھیڑیا آ جائے گا تو کوئی کھا نہ لے گا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ ان لوگوں نے کہا ارے یہ کیسے ہو سکتا ہے ابا جان، ہم تو اتنے طاقتور قسم کے لوگ ہیں، تب تو ہم گھاٹا پانے والے ہو جائیں گے، اتنی تعداد میں ہیں، پھر ہمیں اتنا طاقتور ہونے کا فائدہ کیا ہے، آپ بھیجیے تو۔ پھر بالآخر کیا ہوا کہ ان بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُم بِأَمْرِهِمْ هَٰذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، آیت نمبر 15 کے اندر یہ کہا گیا کہ یوسف علیہ السلام کو اللہ نے تسلی دی۔ یعنی آج کا جو واقعہ کہ یوسف علیہ السلام اپنے گھر سے کنویں تک چلے آئے، کنویں میں ڈال دیے گئے، تو وہاں اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ گھبرائیے نہیں، ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ ان بھائیوں کو آپ بتانے والے ہیں، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ اس لیے یاد رکھیے گا، چھوٹے بچے پر ظلم نہیں کرنا، کسی پر ظلم نہیں کرنا، رشتہ داروں میں ظلم نہیں بڑھنا چاہیے، لیکن دیکھ لیجئے بڑھتا جا رہا ہے، قطع رحمی بڑھتی جا رہی ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یوسف علیہ السلام کو بچپن ہی میں اللہ تعالیٰ نے نبوت دے دی تھی، یا کچھ بتا دیا تھا۔ وَجَاءُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ، وہ لوگ جھوٹ موٹ کیا کر لیے؟ ان کی قمیص پر خون لگا کے لے آئے۔ قمیص کرتا، یعنی کرتا پہننا یہ اچھا ہے، اس لیے اس کا ذکر آیا ہے کہ یوسف علیہ السلام بھی کرتا پہنتے تھے، لیکن اس پر خون لگا لیا۔ بھائی جھوٹا خون اس لیے تھا کہ اگر بھیڑیا کھا لیتا تو کرتا پھٹ جاتا، تو کرتا تو ویسا ہی تھا، اوپر سے خون اس کے اوپر مل لیا تھا، تو جھوٹ تو پکڑا گیا۔ یعقوب علیہ السلام نے جب بات سنی تو کہا قال بل سولت لکم انفسکم امرا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون، آیت نمبر 18 ہے۔ یہ تو تمہارے نفس نے گڑھ لیا ہے، بس صبر ہی کرنا بہتر ہے، اور اللہ ہی سے مدد مانگنا، جو یہ لوگ بیان کر رہے ہیں، جو تم لوگ بیان کر رہے ہو۔ اس لیے ہر حال میں صبر کا دامن چھوڑنا نہیں ہے، صبر کا دامن پکڑ رہنا ہے اور اللہ سے مدد مانگنی ہے۔ آیت نمبر 19 کے اندر ہے، ڈول کو جب کنویں کے اندر ڈالا گیا تو پانی کے بجائے بچہ نکل آیا۔ قال یا بشرا ھذا غلام، ہائے خوشی، یہ تو ایک بچہ ہے۔ وَأَسَرُّوهُ بِضَاعَةً، ان لوگوں نے مال تجارت سمجھ کر تمام قافلے والے نے چھپا لیا۔ وہ قافلہ جو تھا وہ مصر کی طرف جا رہا تھا، تو ان لوگوں نے چھپا لیا یوسف علیہ السلام کو۔ اس لیے چھپا لیا کہ ان کو یہ لگا تھا کہ یہ جو کنواں ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ بچہ یہی کسی گاؤں کے قریب کا ہو، اور دوڑتے دوڑتے آیا ہو، کھیلتے کودتے آیا ہو اور گر گیا ہو، تو لوگ ابھی آئیں گے ڈھونڈنے کے لیے، اس لیے تمام قافلے والوں نے مل کر ان کو چھپا لیا تاکہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ یہ بچہ ہے۔ اور اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی حفاظت کی۔ گھر سے نکلے، کنویں کے اندر آئے، اب کنویں سے اللہ نے نکال لیا۔ اب آگے کا جو واقعہ ہے وہ آگے کے درس میں بیان کیا جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ان واقعات کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔